आप हम क्या चाहते थे खामोश हो जाइए तो करें बिस्मिल्लाह। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम आप सबको मेरी तरफ से। जैसा कि आप जानते हैं कि कल जो चीफ इलेक्शन ऑफिसर हैं उन्होंने एक नया फरमान जारी किया और जिसकी वजह से जो है बीजेपी के 25 लाख जो नॉन लोकल्स हैं वोटर्स उनको यहाँ इंक्लूड किया जाएगा। एंड आई थिंक दिस इज द लास्ट नेल इन द कॉफन ऑफ इलेक्टोरल डेमोक्रेसी है। पहले जो इन्होंने रिगिंग करनी थी वो तो आधी रिगिंग कर दी जिस वक्त डिलिमिटेशन कमीशन यहाँ बनाया और उसमें जितनी जेरीमैंडरिंग होनी थी वो सब कर लिया और जिसका नतीजा ये हुआ कि जो उसकी हेड करती थी उस पैनल को उसको अब बड़ी अच्छी तरह से रिहेबिलिटेट किया गया। शी हैज बीन रिवॉर्डेड। तो मेरा ये कहने का मकसद है, मैं लोगों के अपने मुल्क के लोगों से ये कहना चाहती हूँ कि ये जो जमहूरी निज़ाम को यहाँ मस्क किया जा रहा है, डेमोक्रेसी को यहाँ ख़त्म किया जा रहा है, या मुल्क के लोगों को समझना चाहिए कि जो जम्मू कश्मीर एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट ने इस मुल्क के साथ हाथ मिलाया था ये सोच के कि हम जमहूरी मुल्क का हिस्सा बनेंगे, राजा महाराजाओं की तानाशाही खत्म करके हम एक आज़ाद हिंदुस्तान, एक डेमोक्रेटिक सेकुलर हिंदुस्तान का हिस्सा बनेंगे। मगर उसके बाद जबकि पूरे मुल्क में डेमोक्रेसी हुई, हमारे यहाँ ऐसे कुछ वाकयात हो गए अनडेमोक्रेटिक तरीके से, जैसे शेख साहब को डिसमिस किया गया। उसके बाद कई ऐसी चीजें की गई कि लोगों का इलेक्शन से यहाँ बिल्कुल भरोसा उठ गया, क्योंकि उसके बाद जितने भी इलेक्शन हो गए उसमें मेजॉरिटी ऑफ द इलेक्शंस में जो एक वन साइडेड होता था जिसके लोगों का भरोसा नहीं था। और 87 वाज द कल्मिनेशन ऑफ ऑल द इलेक्शंस, फ्रॉड्स ऑफ इलेक्शंस, जिसकी वजह से यहाँ के लोगों ने जो बहुत ही अमन पसंद लोग हैं उन्होंने बंदूक उठाने पे मजबूर हो गए और आज तक हम उसका खिमियाजा भुगत रहे हैं। और शायद यही वजह है कि अटल बिहारी वाजपेयी साहब को रेड फोर्ट से ये ऐलान करना पड़ा 2002 में उनको ये ऐलान करना पड़ा कि हम जम्मू कश्मीर में फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएंगे। और उसके बाद इलेक्शन में बेहतरी आई और जम्मू कश्मीर के लोगों का इलेक्शन प्रोसेस में एक भरोसा हो गया। मगर जो हम आज देखते हैं, जो इस वक्त हो रहा है, ये जम्मू कश्मीर एक लेबोरेटरी बन चुका है बीजेपी के लिए। यहाँ वो तजुर्बा करते हैं, उसके बाद बाहर जाके उसको अप्लाई करते हैं। और जितना भी जो भी कुछ जम्मू कश्मीर में हो रहा है ये इस फसाड में हो रहा है कि हम जम्मू कश्मीर को मुख्य धारा का हिस्सा बनाना चाहते हैं, हम इसका इंटीग्रेशन करना चाहते हैं कंट्री के साथ। तो मेरा तो ये है कि जो भी हमारे लोग मुल्क के लोग जो देशभक्त हैं, जो नेशनलिस्ट हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रही हूँ कि मैं उन पार्टीज की भी बात कर रही हूँ जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई लड़ी, कुर्बानियाँ दी और इस मुल्क को जमहूरी सेकुलर मुल्क बनाया। मैं उनकी बात नहीं कर रही हूँ जिन्होंने अंग्रेजों से माफिया मांगी, अंग्रेजों के साथ मिल के रहे, जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ नहीं बल्कि अंग्रेजों का साथ दिया। मैं उन हिंदुस्तानियों से कहना चाहती हूँ कि आप समझिए बीजेपी आपको हर गलत काम, कॉन्स्टिट्यूशन को मलियामेट करके उसको भी नेशनलिज्म का नाम देती है। जो जम्मू कश्मीर में हो रहा है ये सब वो कह रही है कि हम नेशनल इंटरेस्ट में करें, कुछ भी नेशनल इंटरेस्ट में नहीं हो रहा है, सब कुछ बीजेपी के अपने इंटरेस्ट में हो रहा है। इन्होंने 2019 के बाद जम्मू कश्मीर में अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से 370 हटाया, 35 से हटाया, स्पेशल पोजीशन हमारी खत्म की, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को सबवर्ट किया और ये बताया आप लोगों को कि ये जरूरी है, ये नेशनल इंटरेस्ट में है। ये सब बीजेपी के अपने इंटरेस्ट में है, क्योंकि उसके बाद हर इलेक्शन में इन्होंने
जम्मू कश्मीर के प्लाट बेचना शुरू कर दिया इलेक्शन में कि आपको प्लाट मिलेगा, हमने जम्मू कश्मीर में ये किया। और आज जो जम्मू कश्मीर एक तजुर्बा गाह बन चुका है पूरे मुल्क के लिए, आज न सिर्फ जम्मू कश्मीर में डेमोक्रेसी खतरे में है, बल्कि अगर आप देखेंगे ये रिगिंग का जो सिलसिला है ये पूरे मुल्क में है। अब फर्क ये है कि कई स्टेट्स में रिगिंग इलेक्शन के दौरान होती है, जिसमें एलिगेशंस लगते हैं, ईवीएम्स को इस्तेमाल किया जाता है, पैसे को इस्तेमाल किया जाता है, मसल पावर इस्तेमाल किया जाता है। और दूसरा हिस्सा आपने देखा इलेक्शन के बाद किस तरह रिगिंग होती है, उस गोवा में देखा आपने, कर्नाटक में देखा आपने, मध्य प्रदेश में देखा, महाराष्ट्र में हाल ही में देखा, और अभी झारखंड और राजस्थान लाइन में लगे हैं, जहां ये पैसे के बलबूते पे, पावर के बलबूते पे, और खासकर ईडी जो इनका अकलौता अलायंस पार्टनर है उसके बलबूते पे रिगिंग करते हैं और रिजल्ट अपने हक में कर देते हैं। तो इसका मतलब है कि न सिर्फ ये जम्मू कश्मीर के लोगों को एक हिसाब से डिफ्रेंचाइज करना चाहते हैं, क्योंकि जब 25 लाख बीजेपी का वोटर बाहर से आएगा तो जम्मू के वोट का क्या फायदा होगा, कश्मीर के वोट का क्या फायदा होगा। तो इसी तरह मैं मुल्क के लोगों को बताना चाहती हूं कि जब आप किसी को चुनते हैं उसके बाद ये पैसा और ईडी का इस्तेमाल करके उस सरकार को गिरा के अपनी सरकार बनाते हैं, तो बीजेपी का एक ही मकसद है, किसी तरीके से हर जगह बीजेपी की सरकार बने। और जो जम्मू कश्मीर वो अब करना चाहते हैं वो भी इसलिए है कि वो किसी लोकल ऐसा करें कि जो कोई फासिस्ट लोकल होगा यहाँ उसको रूलर बना के इस फ्रॉड इलेक्शन के जरिए उसको यहाँ तैनात करे, ताकि जो इन्होंने यहाँ जम्मू कश्मीर में पिछले 3 साल हो गए इनको डायरेक्टली यहाँ रूल करते हुए, मगर उसके बावजूद भी ये यहाँ के लोगों का जो उनका रिजॉल्व है, जो साइलेंट और पीसफुल उनका तरीका है रेजिस्ट करने का, उस रेजिस्टेंस को तोड़ नहीं सके। अब ये चाहते हैं कि किसी तरीके से चोर दरवाजे से इलेक्शन में 25 लाख बीजेपी के वोटर बाहर से लाके, इस दरवाजे से उस दरवाजे से लाके ये यहाँ किसी फासिस्ट को बिठा दें कुर्सी पे, ताकि यहाँ जो हमने पहले शुरू से ही कहा है कि यहाँ डेमोग्राफिक चेंजेस करना चाहते हैं। डेमोग्राफिक चेंजेस खाली मुसलमानों के लिए नहीं है, ये जम्मू के डोगरे के लिए भी है, ये यहाँ के पंडित के लिए भी है। और मैं इसमें आपको ये बताना चाहती हूँ, कश्मीरी पंडित जिनके लिए ये हाय हाय तौबा करते रहते हैं हर वक्त, पिछले 32 साल से चिल्ला रहे हैं कि हमें वोट देने में आसानी कर लीजिए। उनको 4-5 फॉर्म्स भरने पड़ते हैं तब जाके वो वोट देते हैं। अब उन्होंने वोट देना भी बंद कर दिया क्योंकि उसमें इतनी मुश्किलात है। उनके लिए आसानी नहीं कर रहे हैं, उनके लिए आज तक आसानी नहीं की कि वो कैसे वोट डालें, जिनके तकलीफ को इन्होंने अपना हथियार बना के पूरे मुल्क में बेच के खाया है। उनके लिए ये सहूलियत नहीं है, मगर अपने लिए ये सहूलियत करना चाहते हैं। मुल्क को समझना चाहिए ये कि जो जम्मू कश्मीर की समस्या है वो बीजेपी की जो पॉलिसी अपनाना चाहती है। बीजेपी यहाँ पर जो नाजी जर्मनी में पॉलिसी थी, जो इजराइल में पॉलिसी है, वो सोचते हैं ये पॉलिसी अपना के हम जम्मू कश्मीर के मसले को हल करेंगे और जम्मू कश्मीर में सरकार बना के पूरे मुल्क के अंदर उसी बलबूते पे और लोगों से वोट मांगेंगे। और इसके अलावा बीजेपी का कोई इरादा नहीं है। मगर मैं उनको बताना चाहती हूँ कि हिटलर ने कितना जुल्म किया पर ज्यूस को वो खत्म नहीं कर सका। इजराइल कितना भी जुल्म करे तो फलस्तीन को खत्म नहीं कर सकता, ना उनके रिजॉल्व को खत्म कर सकता है। इसी तरह जब तक एक डोगरा, एक कश्मीरी यहाँ बचा हुआ है, तो वो जो बीजेपी के इविल डिजाइन्स हैं जम्मू कश्मीर को लेके, वो उनको कामयाब नहीं होंगे, बल्कि उनको मुंह की खानी पड़ेगी। क्योंकि जो वो हालात बना रहे हैं, एक तरफ से वो डी रेडिकलाइजेशन पे सैकड़ों करोड़ रुपया खर्च करते हैं और दूसरी तरफ से वो हर हरकत वो ऐसी करते हैं जिससे यहाँ के नौजवान रेडिकलाइज हो सकते हैं, ज्यादा हो सकते हैं। क्योंकि पहले ही आपने 2019 में जो कांड किया, उसके बाद आप वहां नहीं रुके। उसके बाद आपने यहाँ के नौजवानों से उनकी जमीन छीनी, उनका रोजगार छीना, उनके रिसोर्सेज छीने, उनकी आजादी छीनी, उनकी डिग्निटी छीनी, उनको जेलों में डाल दिया, उनका जीना हराम कर दिया। और अब एक उनके पास वोट का हक था
کہ ووٹ ڈال کے وہ اپنی پسند کی حکومت چنتے، اپنے پسند کا ریپرزنٹیٹو چنتے، آپ اس میں بھی ان کو انڈائریکٹلی ڈی فرینچائز کر رہے ہیں، ان کے ووٹ کا ہونا نہ ہونا بالکل ختم کر رہے ہیں۔ اور آپ نے جو بربادی کی ہے جموں کشمیر کی، اس میں یہ بھی ہو گیا ہے کہ جو آج تک ہمارے کشمیری پنڈت بھائی تھے، جو پچھلے 30 سال سے یہاں آرام سے رہ رہے تھے، اب وہ بھی ٹارگٹ ہو رہے ہیں، اور پچھلے کئی مہینوں سے وہ اس وقت جو ہے احتجاج کر رہے ہیں، اور آپ کہتے ہیں ان کو کہ تھپڑ پڑے گا اگر آپ اندر نہیں جاؤ گے۔ یہ ان کا طریقہ کار ہے جو یہ لوگوں کو استعمال کرتے ہیں اپنے مقصد کے لیے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ یہاں کی گراؤنڈ ریئلٹی چینج کریں گے۔ گراؤنڈ ریئلٹی چینج نہیں ہوگی۔ آپ کو جموں کشمیر کی سمسیا کا سمادھان آج بھی ڈھونڈنا ہوگا، کل بھی ڈھونڈنا ہوگا، مگر میں پھر سے اپنے ملک کے لوگوں کو میں بتانا چاہتی ہوں، ان کو گزارش کرنا چاہتی ہوں، دیکھیے بی جے پی جو انہوں نے طریقہ کار اپنایا ہے یہاں کے کانسٹیٹیوشن کو، ملک کی کانسٹیٹیوشن کو سبورٹ کرنے کا، انہوں نے اس سے خالی ہمارا کانسٹیٹیوشن نہیں چھینا، ہمارا جھنڈا نہیں چھینا، اگلی باری آپ کی ہے۔ 2019 کے بعد 370 ہم سے چھینا، ہمارا کانسٹیٹیوشن چھینا، ہمارا جھنڈا چھینا غیر آئینی طریقے سے۔ اگر ان میں ہمت ہوتی تو اسمبلی کے ذریعے یہ کرنا چاہیے تھا، میں اس کو لیگل مانتی، مگر غیر آئینی طریقے سے چور دروازے کی آنے والے وقت میں 2024 کے الیکشن کے بعد یہ اس ملک کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کو بھی ختم کریں گے، اور جو ملک کا جھنڈا ہے اس کو بھگوا جھنڈے میں لہرا دیں گے، اور اس وقت پھر آپ سوچو گے کہ یہ کیا ہو گیا۔ یہ اس ملک کو کوئی اور راشٹر نہیں، بی جے پی راشٹر بنانا چاہتے ہیں۔ جو کچھ ہمارے ہندو بھائی ہیں جو ہندو راشٹر کے نام پہ بڑے خوش ہو جاتے ہیں کہ ہندو راشٹر بنے گا، شاید ان کو اندازہ نہیں ہے کہ کوئی ہندو راشٹر نہیں بنانے والے، یہ بی جے پی راشٹر بنا رہے ہیں۔ اسی لیے یہ ہر جگہ جو ہے اسمبلیاں توڑ کے، گورنمنٹیں توڑ کے اپنی گورنمنٹ بناتے ہیں، اور جموں کشمیر میں یہ جو اس وقت کر رہے ہیں وہ بھی اسی کڑی کا حصہ ہے۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ میں بار بار کہتی ہوں کہ ہم لوگوں کو اکٹھا ہونا چاہیے جموں کشمیر میں، پورے ملک میں، مگر خاص کر یہ جو انہوں نے لیٹسٹ آن سلاٹ کیا ہمارے حق حقوق پہ، اس کے لیے تمام جماعتوں کو میں اپیل کروں گی کہ ہمیں اکٹھا ہونا چاہیے اور اس کے خلاف مل کے لڑنا چاہیے۔ That's all. Any questions, please? Ma'am, kya ye legal hai ye move? Electoral office kehta hai ki 25 voters or any Indian citizen can vote, whether it's a minister, whether it's a government, but anyone. Is this legal? It's not about the legality, it's about the, the intention that is behind it. Intention تو بالکل صاف ہے، کسی بھی اسٹیٹ میں ایسا نہیں ہوا آج تک کہ آپ نے 25 لاکھ 30 لاکھ 1 کروڑ 2 کروڑ ووٹر باہر سے لائے ہیں۔ یہاں کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ بیکاز وہ ایک ڈیموگرافی، ایک لوکل جو ایلیمنٹ ہے یہاں، اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں۔ ملک میں وہ کہتے ہیں ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم جموں کشمیر کو مکھ دھارا میں ملانا چاہتے ہیں، اور جموں میں جب لوگ سوال کرتے ہیں ان کو بولتے ہیں ہم کشمیریوں کو سیدھا کر رہے ہیں۔ It's not about legality or illegality about it. It's more about the intention behind it. Illegal بھی ہے because اس کی جو جننی ہے وہ ریآرگنائزیشن ایکٹ ہے۔ بالکل، وہ کر نہیں سکتے تھے جو انہوں نے 5 اگست کو کیا ان دا سپریم کورٹ، اور ابھی وہ کچھ ایسا نہیں کر سکتے تھے، ڈیلیمیٹیشن نہیں کر سکتے، بٹ اسٹل they are not following any rules. They are not following any rules. Whatever they are doing, it is all unconstitutional. What is the next course of action? بیان بازی تو ہو گئی کل بھی، آج بھی نہیں، میں نے ابھی فاروق صاحب سے بات کی، میں نے کہا چونکہ آپ ہمارے سب سے سینئر لیڈر ہیں، پلیز آپ آل پارٹی میٹنگ کال کریں، تمام جماعتوں کے جو ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان کو بلائیں، تاکہ جن کے ساتھ ہمارے اختلافات بھی ہیں، جن کے ساتھ ہمارے ڈفرینسز ہیں، کیونکہ اس وقت یہ جموں کشمیر کے لوگوں کے وجود کی بات ہے، سروائیول کی بات ہے۔ میں نے ان سے بات کی، میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ میٹنگ بلائیں، وہاں پر ڈسکس ہوگا کہ ہمارا فیوچر کورس آف ایکشن کیا ہونا چاہیے اس چیز کو روکنے کے لیے۔ آپ کو نہیں لگ رہا جس طریقے سے ڈیموگرافی کو چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ٹارگٹ کلنگز بھی جو پہلے ہو چکی ہیں کافی، اس طریقے سے جو بھاری ووٹرز ہیں وہ ایک سافٹ ٹارگٹ بن سکتے ہیں پھر سے؟ دیکھیے، اب یہ الیکشن کا مسئلہ نہیں ہے، جو پارٹیز الیکشن کرتی رہتی تھی ان کے لیے بھی یہ سبق ہے۔
مجھے لگتا ہے ہمیں اب ریزولوشن آف کشمیر پرابلم پہ زیادہ سٹریس دینا چاہیے، کیونکہ جب تک کشمیر کی سمسیا رہے گی تب تک بی جے پی جیسی جماعتیں اس کا شارٹ کٹ ڈھونڈتی رہیں گی اور اس کو ایکسپلائٹ کریں گی. کیونکہ جو ہمارے یہاں بچے ریڈیکلائز ہو جائیں گے، جو اس وقت بندوق اٹھا رہے ہیں، زیادہ لوگ ملیٹنسی میں جا رہے ہیں. ہمارے کشمیری پنڈت بھائی، ابھی یہ سنیل ہمارا لڑکا مارا گیا، ہمارے پولیس کے لوگ مارے جاتے ہیں، سیکورٹی فورسز کے لوگ مارے جاتے ہیں. ہر ایک خون کی بوند کی قیمت بی جے پی ملک میں وصول کرتی ہے اپنے الیکٹورل بینیفٹس کے لیے. کیونکہ جب پلوامہ میں ہمارے کئی لوگ شہید ہو گئے تو اس کے بارے میں پورے ملک میں انہوں نے چرچا کی، مگر جب چائنا نے ہمارے 20 نوجوان مار دیے گئے، ان کو شہید کیا، تو اس وقت کوئی آواز نہیں نکلی، کیونکہ اس سے ان کو الیکٹورل بینیفٹ نہیں مل سکتا. اس لیے جو کشمیری پنڈتس کی پین ہے، جو ان کی کلنگ ہے، ٹارگٹ کلنگ ہے، یا ہمارے سیکورٹی فورسز مارے جاتے ہیں یا کوئی اور مارا جاتا ہے، اس کو وہ خون جو ہے وہ بی جے پی کے لیے آج ووٹر کے اس میں شکل میں اس کو معاوضہ ملتا ہے. تو یہ اس وقت الیکشن کی بات نہیں، اٹس گون بیونڈ الیکشنز. مجھے لگتا ہے کہ ہمارے تمام پارٹیز کو ریزولوشن آف کشمیر کی طرف بڑھنا چاہیے، اور جب کشمیر ریزولوشن کی طرف ہم بڑھیں گے تو تب بی جے پی کو جو ہے اس کو، جب ساری جماعتیں ایک ہی جیسا فیصلہ لیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ آپ بی جے پی کو مجبور کر سکتے ہیں کہ جو انہوں نے ایک بہت ہی ڈینجرس اور ایول ایک انہوں نے طریقے کا ڈیزائن اپنایا ہوا ہے، ان کو وہ چینج کرنا پڑے گا. محبوبہ جی، جب یہاں الیکشنز ہوتے تھے، چاہے سیپریٹ کسی کی طرف سے یا لوگ خود مکتبہ کی کنٹرول تھے، یہاں جو بائیکاٹ کیا تھا، اس کی آپ 25 لاکھ کی تعداد آ گئی. اب اگر الیکشنز ہو گئے، جو پہلے سے بائیکاٹ کرتے تھے، دوبارہ اس پر اور سٹریس پڑے گا. 25 لاکھ کی وجہ سے تو مجھے لگتا ہے اگر میں غلط نہیں ہوں، مین اسٹریم کا تو روڈ ہی ختم ہو گیا. نہیں، دیٹ از واٹ دے وانٹ، وہی تو چاہتے ہیں. وہ مین اسٹریم میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، وہ بی جے پی میں انٹرسٹڈ ہے. میں نے کہا نا، وہ کوئی ہندو راشٹر نہیں بنانا چاہتے ہیں. وہ اس ملک کا کانسٹیٹیوشن ختم کر کے اس ملک کے جھنڈے کو بھگوا جھنڈے میں تبدیل کر کے بی جے پی راشٹر بنانا چاہتے ہیں. What will be the next step of the name slipper? Because as you said that it was a lost in Yellow. ہاں بالکل کیا انہوں نے. میں نے کہا، میں نے فاروق صاحب سے التجا کی ہے کہ وہ آل پارٹی میٹنگ بلائیں اور اس میں ہم ڈسکس کریں کہ ہمارا فیوچر کورس آف ایکشن کیا ہونا چاہیے.